अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक आपके साथ लेके आई हूँ और वो है ज़हनी सुकून। क्या आप अपनी ज़िंदगी में ज़हनी सुकून चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप बिल्कुल कूल माइंड रहें और टेंशन और एंजाइटी आपकी ज़िंदगी से निकल जाए, और ये किन वजहों के साथ होती है। ये बड़ी अहम टॉपिक है जिसके ऊपर हम आज बात करेंगे। इसके साथ साथ मैं आपके साथ अपनी थोड़ी बहुत जो है डेली लाइफ वो शेयर करूँगी। इसके साथ हम कुकिंग भी करेंगे। कुकिंग में बनाऊँगी मज़ेदार से दाल के साथ एक रेसिपी जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। और चलें शुरू करते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सा टॉपिक है। हमारे कुछ रवैये होते हैं जो ज़िंदगी के साथ बहुत ही अजीब और गलत किस्म के होते हैं। हमारी कुछ मिस्टेक्स होती हैं रोज़मर्रा और डेली लाइफ में, जिसकी वजह से हम ज़हनी परेशानी का शिकार हो जाते हैं। हम ज़िंदगी गुजारते हुए कुछ ऐसी गलतियां करने लग जाते हैं कि जिनका हमें बाद में जाके एहसास होता है, जिसको अगर हम शुरू ही से इन बातों का ख्याल रखें ना, तो हम ज़हनी तौर पर बहुत ही रिलैक्स रहें और कोई भी टेंशन और परेशानी हमें नहीं हो। हम क्या करते हैं कि हम अपनी डेली लाइफ में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काम करते करते रूटीन के इतने आदी हो जाते हैं कि अपने आप को कहीं खो देते हैं, ख़ुद को भूल जाते हैं। तो इस पे हम बात करेंगे और इसके लिए जो हम सबसे पहला पॉइंट है वो है, आपको सबसे पहले अपने आप से मोहब्बत करनी होगी। आपकी वजूद और आपकी रूह को जितनी मोहब्बत की ज़रूरत है और जिस तरह की मोहब्बत की ज़रूरत है, वो बाहर से आने वाली मोहब्बत से पूरी नहीं हो सकती। खुद से मोहब्बत का मतलब है अपने लिए वक्त निकालना, अपनी सेहत और फिटनेस का ख्याल रखना, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करना। ये सिर्फ आपकी ज़िम्मेदारी ही नहीं बल्कि आपका हक भी है। जब आप खुद सेहतमंद और तवाना होंगे ना, तो तभी तो आप अपने घर वालों का भी बेहतर ख्याल रख सकेंगे। लेकिन बदकिस्मती से हमारी फैमिलीज़ और माशरे में अक्सर ये सोच पाई जाती है कि जो शख्स अपने लिए वक्त निकालता है या अपनी सेहत और फिटनेस का ख्याल रखता है, वो सेल्फिश समझा जाता है। ख़ास तौर पर औरतों के बारे में गलत तासुर आम है। हालांकि हकीकत यह है कि जो औरत या मर्द अपने लिए वक्त निकालता है, वो असल में अपने ख़ानदान के लिए भी बेहतर बन रहा होता है। असल मसला ये है कि कुछ लोग सुस्ती या आराम तलबी की वजह से अपने आप को नज़रअंदाज करते हैं। वो समझते हैं कि ये घर के काम हो गए तो काफ़ी है, अब बाकी जो वक्त बचा है ना, वो आराम के लिए। लेकिन जो शख्स वाकई आगे बढ़ना चाहता है, वो अपनी मसरूफियात में से भी अपने लिए थोड़ा सा वक्त निकालता है ताकि ख़ुद को बेहतर बना सके। याद रखें, खाली कप किसी को पानी नहीं दे सकता। अगर आप अपने अंदर से खाली और थके हुए हैं, तो दूसरों के लिए आप कुछ भी नहीं दे पाएंगे। सबको खुश करने की कोशिश में अक्सर सबसे ज़्यादा गमगीन आप खुद बन जाते हैं। अब आप ही वो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट हैं जिस पर आपने काम करना है। दूसरों के लिए ज़रूर करें, मगर इतना कि अपनी ज़ात को बोझ और थकन में ना दबा दें। आप जो हैं खुद अपनी सबसे बड़ी ताकत है। अपने लिए वक्त निकालें, अपनी सेहत और खुशी को तरजीह दें, क्योंकि एक खुशबाश इंसान और सेहतमंद इंसान ही दूसरों को खुश रख सकता है। अब हम आते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वो है कंपैरिजन एंड कंपटीशन। आपको जो है अपने आप को वक्त देना है और एक बहुत बड़ी गलती से बचना है, और वो है कंपैरिजन। अच्छा, कंपटीशन और कंपैरिजन में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कंपटीशन में आप अपनी सलाहियतों निखारते हैं और अपने गोल्स जो है उनको अचीव करते हैं, उसके लिए प्लानिंग करते हैं और उसके लिए आप कोशिश करते हैं, सब तगदो करते हैं। जबकि कंपैरिजन में क्या होता है कि इसमें आप दूसरों को देखते रहते हैं कि इसके पास गाड़ी है, इसके पास घर है और इसने ये हासिल किया है वो, और मैं पीछे रह गया। याद रखें, दूसरों को देखकर हसद या एहसास कमतरी में मुब्तला होना बेकार है। अगर किसी ने अपनी मेहनत से कुछ हासिल किया है ना, तो आप भी उठें, अपने गोल्स सेट करें, मेहनत करें और जद्दोजहद करें। जो ख्वाब आप देखते हैं, अल्लाह चाहे तो वो भी आप पूरे कर सकते हैं। हमेशा ग्रेटफुल रहें, अल्लाह का शुक्र अदा करें जो कुछ आपके पास है, और जो नहीं है उसके लिए मेहनत करें। मेहनत और कोशिश से जो चाहे आप वो हासिल कर सकते हैं। ये वो चाबी है जो आपके ख्वाबों को हकीकत में बनाती है। तो हम आते हैं थर्ड पॉइंट की तरफ, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप इंसान को नहीं, अल्लाह को राज़ी करें, यानी लोगों के पीछे मत भागें, जो कि बहुत ही अहम पॉइंट है। अपनी ज़िंदगी का मकसद ये मत बनाएं कि आपको हर इंसान को राज़ी करना है और उसको खुश रखना है, क्योंकि लोग कभी भी राज़ी नहीं होंगे। अगर आप नरम दिल बन जाएं तो लोग कहेंगे कि डरपोक है। अगर मौक़िफ़ पे डट जाएं तो लोग कहेंगे कि ये हठधर्म है। अगर तकवा अख्तियार करे तो कहेंगे कि दिखावा कर रहा है। लोग हमेशा कुछ ना कुछ कहते ही रहेंगे, ये आपको समझना होगा। इसलिए अपने म्यार का पैमाना लोगों को मत बनाएं, सिर्फ एक ही मकसद बनाएं, अल्लाह को राज़ी करना। जब आपका अमल अल्लाह के लिए होगा ना, तो दुनिया की बातों की परवाह नहीं रहेगी। जो लोग आपको समझना चाहते हैं वो वैसे भी समझ लेंगे, और जो नहीं चाहते वो चाहे आप आसमान पे भी क्यों ना पहुंच जाए, इतराज़ ही करेंगे। अब हम आते हैं फोर्थ पॉइंट की तरफ।
فیلنگس، اپنی جو فیلنگس ہو اس کو شیئر کریں، اپنے دل میں اس کو دبا کے مت رکھیں، یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ بات کریں، جب آپ اپنے دل کی بات کہہ دیتے ہیں نا تو دماغ کا بوجھ جو ہے وہ ہلکا ہو جاتا ہے۔ آپ ان کے ساتھ بات کریں جو کہ آپ کے بھروسے والے ہوتے ہیں، جو کہ آپ کے بہت ہی کلوز ہوتے ہیں، بہت ہی آپ کی جو فیلنگس کا خیال رکھتے ہیں، ان کے ساتھ صرف آپ نے شیئر کرنی، باہر ہر جگہ ہر ایک کسی کے ساتھ آپ نے اپنی فیلنگس کو شیئر نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کو اپنے دماغ کو جو ہے آپ حرکت دیں، ایکسرسائز کریں، اس جسم کو کسی کام میں لگائیں، سن ہو کر سست ہو کر ایک جگہ پہ مت پڑے رہے۔ آپ کا جسم جو کام کرتا ہے نا، آپ کے دماغ پہ کے پاس جو ہے نا کوئی آپشن نہیں ہوتا، اس کو وہی کرنا پڑتا ہے جو آپ کا باڈی کر رہی ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی باڈی کو بھی آپ حرکت میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ اٹھیں، کوئی کام کریں، کسی بھی قسم کا کوئی کام ایسا گول بنائیں جس کو کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑی۔ بیٹھے رہنے سے تو نہ آپ کی دماغ کی جو مینٹل اسٹیٹ ہے وہ چینج ہوگی، اور نہ ہی جو آپ کی فزیکل اسٹیٹ ہے وہ چینج ہوگی، یعنی آپ کی جو باڈی ہے نا جہاں ہے بس وہیں رہ گئی، اور آپ صحت مند ہونے کے بجائے بیمار ہوتے چلے جائیں گے۔ اصل میں ہم لوگ جو ہے نا اصل میں غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دن جیسے گزر رہے ہیں ایسے ہی گزرتے رہیں گے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ بہت سارے کاموں میں لگ کے، دنیا کی مصروفیات میں لگ کے آپ کا جو مینٹل جو اسٹیٹ ہوتی ہے نا وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، وہ تھک جاتی ہے، اس کو بھی آپ کو اپڈیٹ کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بڑے طریقے ہوتے ہیں، آپ بکس پڑھیں، آپ کو اچھی اچھی ہابیز اپنانی چاہیے، آپ گارڈننگ کریں یا کوکنگ کریں، یعنی کہ آپ نے کوئی ایسا کام بھی کرنا ہے جس سے آپ کو خوشی ملتی ہو۔ ہر چیز، ہر کام پیسے کے لیے نہیں ہوتا ہے، اپنے لیے ہوتا ہے، اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے، اپنی خوشی کے لیے ہوتا ہے۔ صرف دوسروں کا نہیں سوچنا، اپنا سوچنا ہے، اپنے آپ کو کیسے خوش رکھنا ہے، اسی سے آپ صحت مند رہیں گے، آپ کا دماغ صحت مند رہے گا تو آپ بھی صحت مند رہیں گے، اچھی سوچیں آپ کی آئیں گی، اچھی وائبریشن آپ کے بنیں گی، اور ارد گرد کا ماحول بھی خود بخود آپ کا اچھا ہوتا جائے گا، اور پھر آپ دوسروں کو بھی خوش رکھ سکیں گے۔ یہ ہے اصول، اور جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اب بہت اہم پوائنٹ کی ہم بات کرتے ہیں، آخری اور لاسٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کسی سے بھی امید نہ رکھیں، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی کسی کی جو ہے کام نہیں کر سکتا، یا آپ کی امیدوں کو پورا نہیں اتر سکتا۔ جو کرنا ہے آپ نے خود کرنا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہ مسئلے مسائل دوسرا حل کر دے گا، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ زندگی ہم نے گزارنی، ہم زندگی میں اس دنیا میں اکیلے آئے ہیں اور پھر اکیلے ہی جانا ہے۔ زندگی جو ہے نا یہ ایک آزمائش ہے، یہ ایک سفر ہے، لمبا سفر ہے جس کو آپ نے اکیلے چلنا ہے۔ دوسرے لوگ آتے جائیں گے، آپ کے ساتھ شامل ہوتے جائیں گے، لیکن آخر وقت تک کوئی بھی آپ کے ساتھ نہیں چلے گا۔ دیکھیں نا، جو آخری سفر ہو جاتا ہے وہ بھی انسان اکیلا رہتا ہے، حتیٰ کہ سارا ساز و سامان ہر چیز چھوڑ کے ہمیں جانا پڑتا ہے۔ تو یہ کس لیے ہوتا ہے؟ یہ اللہ کا اصول ہے، یہ آزمائش ہے، یہ قانون ہے، اس کو سمجھنا ہے۔ جب آپ اس کو سمجھ جائیں گے تو نہ آپ کو ٹینشن ہوگی، نہ پریشانی ہوگی، نہ دکھ ہوگا، نہ غم ہوگا۔ امید ہے جو نا امید کرتی ہے انسانوں کے ساتھ، اور یہ آس ہے جو مایوس کرتی ہے۔ آپ جب نا امید رکھیں گے، اپنے کام سے کام رکھیں گے، خود انڈیپینڈنٹ ہوں گے، اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں گے تو اور دوسروں کے کام کریں گے، تو جو خوشی آپ کو ملے گی نا وہ کسی اور چیز سے نہیں ملے گی۔ مایوسی ہمیشہ تب ہی ہوتی ہے جب ہم دوسروں کے ساتھ آس لگا لیتے ہیں، امیدیں لگا لیتے ہیں، اور جب وہ پوری نہیں ہوتی نا تو پھر ہمیں ٹینشن ہوتی ہے، ہمارا موڈ آف ہو جاتا ہے۔ تو انڈیپینڈنٹ بنیں۔ انڈیپینڈنٹ بننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فائنینشلی ہی بننا ہے، ہر معاملے میں بننا ہے، جذباتی طور پہ، ایموشنلی طور پہ، ہر چیز، ہر طریقے سے آپ نے انڈیپینڈنٹ بننا ہے۔ اٹھ کے کھڑے ہوں، ٹائم مت ضائع کریں، وقت بہت قیمتی ہوتا ہے۔ اپنے آپ کو گروم کریں، اچھے کاموں میں لگائیں، اور جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے اپنے ارد گرد سے نکال دیں، تو یقین کریں آپ زندگی ہمیشہ خوش باش رہیں گے۔ یہ بہترین اصول ہیں، اگر آپ کو سمجھ میں آ گئے ہیں، اور آپ کو میرا کوئی بھی ایسا پوائنٹ جو کہ سمجھ میں آیا ہے اور آپ کو اس سے فائدہ پہنچا ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، اس کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے ولاگس کو اس طرح دیکھتے رہے گا۔ میں اسی طرح کے کام کی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اجازت دیجیے، پھر ملیں گے کسی اچھے ٹاپک اور نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔